अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान तहमीना शेख। नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा लेकर आपकी खिदमत के लिए आपके सामने हाजिर हुए हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे आपके मसाइल का हल। ये मसाइल मुख्तलिफ किस्म के होते हैं, कारोबार से रिलेटेड, औलाद से रिलेटेड, वालिदैन से रिलेटेड, बहन भाई से रिलेटेड, जायदाद से रिलेटेड। इन तमाम मसाइल के हल के लिए आप हमारे प्रोग्राम में हमें लाइव कॉल कर सकते हैं। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं पीर वकास खालिद साहब। अस्सलामुअलैकुम पीर साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। इनके साथ ही तशरीफ फरमा हैं अलामा कासिम रसूल साहब। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, हमारे साथ अलामा कासिम रसूल साहब मौजूद हैं, हमारे साथ पीर वकास खालिद साहब मौजूद हैं। पूरा घंटा ये हमारे साथ स्टूडियोज में तशरीफ फरमा होंगे। अगर आपके साथ किसी किस्म का कोई मसला है तो आप हमारे प्रोग्राम में लाइव कॉल कर सकते हैं, अपने किसी भी मसले का हल जान सकते हैं। इसके अलावा वो तमाम लोग जो अपने मसाइल हम तक खतूत के जरिए से भेजते हैं, वो साथ में जवाबी लिफाफा लाजमी भेजा करें, ताकि उस जवाबी लिफाफे में हम आपको आपके मसले का हल, तावीज़ात या जो भी उलमाए कराम मुनासिब समझें वो आपको सेंड कर दिया करें। जब जवाबी लिफाफा नहीं होता तो यकीनन उसका जवाब भी नहीं दिया जाता। कॉल जनाब आप बिल्कुल कीजिए, आपके लिए प्रोग्राम पेश किया जा रहा है, लेकिन कॉल करने से पहले टीवी का वॉल्यूम बंद कर लिया करें, ताकि आपकी आवाज़ मुझ तक आए और फिर आपके मसले को सुनने के बाद उसका हल भी आपको बताया जाए। वो तमाम लोग जो मसले का हल नहीं सुन पाते, लाइव चले गई, प्रोग्राम नहीं आ रहा, सिग्नल्स का इशू हो गया, कोई और मसला हो गया, तो उन तमाम लोगों की आसानी के लिए YouTube पर आप प्रोग्राम इस्तिखारा डेट वाइज सर्च करेंगे, आपको वहां से मिल जाएगा। पूरा प्रोग्राम आप दोबारा से देख सकते हैं और आपको आपके मसले का हल यकीनन तफसील से जितनी मरतबा आप सुनना चाहें सुन सकते हैं। नाज़रीन, जैसे कि ये प्रोग्राम इस्तिखारा जो कि खसूसी तौर पर अल्लाह के बंदों की मदद करने के लिए और अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए पेश किया जा रहा है, बिल्कुल इसी तरह से जैसे कि आपको पता है कि ईद उल अज़हा आ रही है और यकीनन कुर्बानी बहुत से लोग करते हैं जो साहिब हैसियत हैं, जिनको अल्लाह ने तौफीक दे रखी है, वो लोग कुर्बानी करते हैं। लेकिन चूंकि लॉकडाउन के डेज चल रहे हैं, निज़ाम दरहम बरहम हुआ है, न सिर्फ पाकिस्तान का बल्कि पूरी दुनिया का, तो वो तमाम लोग जो कुर्बानी करना चाहते हैं, जिनका ताल्लुक लाहौर शहर से है, उनकी आसानी के लिए जामिया बरकातुल उलूम और कोहिनूर टीवी ने मजीद आसानी पैदा की है कुर्बानी के लिए। वो इस तरह से कि आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर फ़ोन नंबर्स मौजूद हैं, आप ध्यान कीजिए। ये नंबर्स जो हैं वो अरशद हुसैन गर्देजी साहब के हैं, आप इनको नोट कर लीजिए। इन पर कॉल करके आप अपना कुर्बानी का जानवर बुक करा सकते हैं, अपनी कुर्बानी बुक करा सकते हैं। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जो ऑनलाइन बुकिंग कराना चाहते हैं, उनके लिए वेबसाइट है जनाब, वो भी आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर मौजूद है, जो कि शाजी ऑनलाइन के नाम से है। आप इस पर अपनी जो कुर्बानी है उसकी ऑनलाइन बुकिंग करवा सकते हैं। बहुत से लोग ये चाहते हैं कि जब उनकी कुर्बानी हो, उनका जानवर ज़बा हो, तो वो उनको देखें, वो देखना चाहते हैं। तो उन तमाम लोगों की आसानी के लिए बताती चलूं कि बिल्कुल आप लोग देख सकते हैं, ये आसानी रखी गई है, ये सहूलत रखी गई है। आपको बता दिया जाएगा कि किस टाइम आपका जानवर ज़बा होना है, आप लाइव भी देख सकते हैं और अगर आप खुद आकर देखना चाहें तो आप वो भी देख सकते हैं। इसके साथ साथ गोश्त के हवाले से आपको बताती चलूं कि गोश्त तकसीम जो लोग करवाना चाहते हैं तो वो भी तकसीम होता आप खुद देख सकेंगे कि आपका गोश्त किस तरह से और कैसे तकसीम किया जा रहा है, ये भी सहूलत मौजूद है। और अगर आप लोग ये चाहेंगे कि आप लोगों को गोश्त पहुंचा दिया जाए तो आप लोगों को गोश्त भी पहुंचा दिया जाएगा, लेकिन उसके लिए ये है कि कैरेज चार्जेस जो होते हैं अलहदा से 1000 रुपए हैं, वो अलहदा से आपको पे करने होंगे। गोश्त आपके घर आ जाएगा, यानी कुर्बानी का जानवर ज़बा होकर आपके घर गोश्त आ जाएगा। साथ ही साथ वो लोग जिनकी ये ख्वाहिश है कि जानवर उनके घर डिलीवर कर दिया जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता। जानवर नहीं बल्कि उसका गोश्त आपके घर डिलीवर किया जाएगा। हिस्से के हवाले से बताती चलूँ 10,000, 12,000, 14,000, 16,000 और फिर 18,000 तक अगर आप लोग हिस्सा डालना चाहें, ये सहूलत भी मौजूद है। आप लोग हिस्सा डाल सकते हैं। जो छोटा जानवर करना चाहते हैं, बकरा, छतरा, दुम्बा, उनकी आसानी ये है कि वो ये भी कर सकते हैं। ये तमाम की तमाम सहूलियात जो हैं ये सिर्फ और सिर्फ लाहौर शहर के लिए हैं, यानी वो लोग जिनका ताल्लुक लाहौर शहर के साथ है, वो लोग इस पर ये सारी की सारी जो सहूलत है उससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। इसके साथ साथ आप लोगों को ये भी बता दूं कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ये चाहते हैं कि नहीं, हम खुद खड़े होकर देखेंगे कि हमारा जानवर ज़िबा हो रहा है, तो वो खुद आकर अपने जानवर को ज़िबा होते देख सकते हैं।
یہ تو تھی جناب ساری کی ساری سہولت جو آپ لوگوں کے لیے ہم لوگوں نے رکھی ہے، اور آپ کو اناؤنسمنٹ ہم ڈیلی بیسس پر کرتے ہیں تاکہ لوگوں کے مسائل حل ہو سکیں، لوگوں کی مدد کی جا سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ واپس اپنے پروگرام استخارہ کی طرف آتے ہیں۔ استخارہ میں جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے ساتھ جو بھی مسائل ہوتے ہیں، جو بھی پرابلمز ہوتے ہیں، آپ لوگ ہمیں پروگرام میں کال کرتے ہیں، اپنے مسئلے کا حل جانتے ہیں اور پھر آپ کو آپ کے مسئلے کا حل بتایا جاتا ہے۔ جب بھی کال کیا کریں پروگرام میں تو پہلے اپنے ٹی وی کا والیوم بند کر لیا کریں تاکہ آپ کی آواز مجھے آ سکے۔ جب آپ کے ٹی وی کا والیوم اونچا ہوتا ہے تو آپ کی آواز مجھ تک نہیں آتی، میں نہیں سن پاتی، تو ٹی وی کا والیوم بند کر کے آپ کال کیا کریں تاکہ آپ کی آواز مجھ تک آئے اور میں آپ کا مسئلہ سننے کے بعد اس کا حل آپ کو علماء کرام بتا سکیں۔ فرسٹ کالر آ چکے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ میں ثنا بات کر رہی ہوں منڈی بہاؤالدین سے۔ جی ثنا بتائیے کیا کہنا چاہتی ہیں؟ ایکچولی ایک یہ کہ نا میرے بال بہت زیادہ اترتے ہیں ابھی نا، پہلے نہیں اتنے اترتے تھے، تو اس کا بھی پوچھنا تھا، کوئی روحانی علاج بتا دے۔ چلیں روحانی علاج آپ کو بتا دیتے ہیں۔ ویسے برسات کا موسم ہے تو برسات میں تو سبھی کے بال گرتے ہیں۔ اچھا، اور دوسرا یہ کہ میرا جسم بہت زیادہ ہیلدی ہے، موٹاپا بہت زیادہ ہے، تو اس کے لیے بھی اگر کوئی روحانی علاج بتا دے۔ آپ بتا سکتی ہیں؟ ایک تو سنا موٹاپا ہوتا ہے نا کہ وزن زیادہ ہو گیا، ایک وہ والا موٹاپا ہوتا ہے جو کسی نہ کسی بیماری کی وجہ سے ہوا ہوتا ہے۔ نہیں، وزن زیادہ ہو گیا ہے، حالانکہ میں کافی کرتی ہوں کوشش، واک، ڈائٹ، ایکسرسائز۔ ایج کیا ہے آپ کی؟ 24۔ اور کتنا وزن ہے آپ کا؟ آلموسٹ 70 کے راؤنڈ اباؤٹ ہے، 70 پلس ہے۔ تو کوئی اتنا بہت زیادہ نہیں ہے، آپ کنٹرول کرنا چاہیں تو کنٹرول ہو سکتا ہے۔ بہرحال ثنا لیکن میں یہ چاہتی ہوں کہ ایک بالوں کے گرنے کا بھی اور دوسرا اس موٹاپے کا بھی کوئی روحانی علاج بتا دیں۔ بتاتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا ثنا، آپ نے ہمیں کال کیا ہے۔ پھر سب کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلی علیہ۔ ثنا میری بہن، بال آپ کے گرتے ہیں تو اس حوالے سے جو کہ آپ بالوں کا جو ایک ہیئر اسپیشلسٹ بھی یقیناً بی کوئی خاتون ہوگی اس کو بھی آپ چیک کروائیں۔ ساتھ میں آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے 21 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے اس پانی سے اپنے بالوں کو آپ نے دھونا ہے۔ 21 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اول آخر 11 بار درود و سلام پڑھ کے آپ نے پانی پہ دھونا دم کر دینا ہے، پھر اس پانی کو ٹب میں ملا لیں، اس سے اپنے سر کے بالوں کو دھونا ہے۔ دن میں 1 دفعہ یہ عمل کرنا ہے، 21 دن یہ عمل آپ کیجئے، انشاءاللہ تعالی آپ کے جو بال گر رہے ہیں وہ گرنا ختم ہو جائیں گے۔ اور رہی بات آپ کے وزن کے حوالے سے تو میری بہن میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا، جیسے کہ آپ نے کہا آپ واک بھی کرتی ہیں، وزن اتنا زیادہ بھی نہیں ہے، ڈائٹ جو خوراک تھوڑی کم کر دیں، اور ساتھ میں جب بھی آپ کھانا کھائیں تو آپ ایسا کیا کریں 33 مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ جب بھی کوئی آپ کھانا صبح کھائیں، شام کھائیں، دن میں کھائیں، 33 مرتبہ بسم اللہ، ایک دفعہ نہیں 33 مرتبہ 33 ٹائمز آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس کی تاثیر یہ ملے گی کہ کھانا آپ کو ہضم بھی ہو جائے گا اور آپ کو موٹاپا نہیں ہوگا۔ یہ 2 عمل آپ کیجئے، سر کے بال بھی ٹھیک ہو جائیں گے اور وزن بھی ختم ہو جائے گا، جو زیادہ ہو جائے گا۔ ہاں جو زیادہ ہے وہ کم ہو جائے گا۔ بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ کو بتایا گیا ہے ثنا، آپ اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالی آپ کے دونوں مسئلے بالوں کا اور وزن کا دونوں ٹھیک ہو جائیں گے، کنٹرول میں آ جائیں گے۔ نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ میں مریم بات کر رہی ہوں لاہور سے۔ جی مریم، کیا کہنا چاہتی ہیں؟ مجھے نا اپنے بہنوئی کے بارے میں استخارہ کروانا تھا۔ وہ 2-2.5 سال سے نا ان کو جاب نہیں ہے ان کی کوئی بھی۔ بہنوئی کا کیا نام ہے؟ کاشف، میاں محمد کاشف۔ میاں محمد کاشف؟ جی۔ اچھا جی، اور یہ بتائیے کہ کاشف صاحب کی والدہ کا کیا نام ہے؟ زاہدہ پروین۔ جو پڑھنے کے لیے بتائیں گے وہ کاشف صاحب خود پڑھ لیں گے یا آپ پڑھیں گی؟ ان کی وائف کر سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے، چلے ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے مریم، آپ کو گائیڈ لائن دیتے ہیں اس حوالے سے۔ بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں کال کی ہے۔ علامہ صاحب کیا کہیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ۔ میں پڑھنے کے لیے آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ سسٹر سے گزارش کر دیے گا کہ وہ اس کی پابندی کریں، کثرت کے ساتھ اسے پڑھیں۔ نماز فجر کے بعد سورہ رحمان اور سورہ یاسین کی تلاوت کریں، اول آخر اس کے درود پاک پڑھ لیں۔ اور جس بھائی کا مسئلہ ہے جاب کا، اگر وہ یہ خود عمل کر لیں تو بہت بہتر ہے۔ اور پھر نماز عشاء کے بعد سورہ ملک اور سورہ مزمل
اسی طرح 11 مرتبہ اول آخر درود پاک پڑھ لیں، رب تعالیٰ کے حضور دعا کریں، انشاءاللہ اللہ رب العزت کرم فرمائے گا اور ان کے لیے بہتریاں پیدا فرما دے گا۔ بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ کو علامہ صاحب نے بتایا ہے، یقیناً اس پر آپ عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالی بہت اچھی جاب روزگار مل جائے گا، لیکن یقین کے ساتھ جب آپ عمل کریں گے اس پر پھر ہی ہوگا۔ پیروکاس خالد صاحب، کل بھی پروگرام میں آپ اس بات پر زور دے رہے تھے کہ جو مسئلے کا حل بتایا جاتا ہے ناظرین کو، کوئی بھی مسئلہ ہو، اس کے لیے آپ لوگ وظیفہ بتاتے ہیں، ورد بتاتے ہیں، قرآن پاک کی آیات اور صورتیں بتاتے ہیں، اس کے اوپر یقین کے ساتھ عمل کرنا ہے، پڑھنا ہے، اور پھر امید رکھنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ضرور یہ قبول کریں گے۔ اس پر میں چاہتی ہوں کہ ذرا ہم پروگرام میں بات کریں، کیونکہ کچھ کالز ایسی موصول ہوتی ہیں جو یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ 1 ہفتہ پڑھ لیا، 3 دن پڑھ لیا، لیکن مسئلہ حل نہیں ہوا۔ ہم لوگ بے صبرے ہیں نا، ہم یہ چاہتے ہیں کہ 2-3 دن کے اندر اندر مسئلے بگڑے ہوئے حل ہو جانے چاہیے۔ اس پر ذرا جامع آنسر دیجیے۔ اس سوال بڑا اہم نقطہ آپ نے اٹھایا، بڑا اہم آپ نے سوال کیا ہے۔ دیکھیں، دنیا میں کوئی بھی کام ہے، آپ کسی بھی فیلڈ میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، کچھ کرنا چاہتے ہیں، جب تک آپ کا جذبہ اور آپ کا یقین نہیں ہوگا تب تک آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اسی طرح روحانیت کی دنیا بھی ہے، اس پہ یقین سب سے پہلے ہونا چاہیے۔ جب بھی آپ کام کرتے ہیں، روحانی علاج کرتے ہیں، جب آپ کا یقین پختہ ہو جائے گا، جو بھی بتایا جاتا ہے وہ کلام ربی ہوتا ہے یا اسماء الحسنہ کی روشنی میں اللہ پاک کے اسماء میں سے کوئی اسم ہوتا ہے جو پڑھنے کا بتایا جاتا ہے۔ اس لیے جب بھی آپ وظیفہ کریں، جب بھی آپ کو پڑھنے کے لیے قرآن پاک کی آیات بتائی جائیں، صورتیں بتائی جائیں، تو یقین کامل ہوگا تو اس کی تاثیر بڑھ جائے گی، اور اسی کی تاثیر ہوگی۔ جتنے ڈیز آپ کو بتائے جائیں اتنے دن آپ نے وظیفہ بڑے دل کے ساتھ اور بڑے یقین کے ساتھ آپ نے کرنا ہے، پھر اسی کا آپ کو نتیجہ ملے گا جو بالکل احسن انداز میں ہوگا، بہترین انداز میں ہوگا، اور اس کی آپ کو تاثیر بھی ملے گی اور یقیناً آپ کو شفا بھی ملے گی، اور جو آپ کا کام ہونا ہے وہ کام ہوگا بھی۔ اصل میں یہ بھی یقین ہو کہ کام کو کرنے والی اللہ کی ذات ہے، اللہ رب العزت نے کام کرنا ہے، اس نے آپ کے کام کو ہی بہتر کرنا ہے۔ لیکن انسان کو چاہیے، جس طرح آگے ہم نے سفر کرنا ہو تو سفر کرنے کے لیے جب تک گھر سے نہیں نکلیں گے تب تک ہم کسی بھی نہ گاڑی میں بیٹھ سکتے ہیں نہ منزل تک پہنچ سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کو کوئی روحانی مرض کا شکار ہو چکے ہیں، آپ ڈپریشن کا شکار ہو چکے ہیں، آپ مالی معاملات کی خرابی کا شکار ہو چکے ہیں، جب وہ کلام پڑھیں گے تو پھر اس کلام کی برکت سے آپ کے دن بدل جائیں گے۔ جب دن بدلیں گے پھر آپ کی سوچ بدلے گی، اور یہ کب ہوگا؟ جب آپ پورا عمل کریں گے۔ جب عمل آپ نے 41 ڈیز کر لیا، 21 ڈیز کر لیا، اگر آپ کا کام نہیں ہوا تو آپ کا حق بنتا ہے دوبارہ کال کریں، اور ساتھ میں یہ بھی دیکھیں کہ میرے اینڈ سے کبھی کوئی کمی تو نہیں رہ گئی، کیا میں نے جو وظیفہ کیا کیا اس کو پورا کیا، کیا کسی دن میں غلطی سے بھول تو نہیں گئی، کیا میں نے جو درود و سلام اول آخر پڑھنا تھا، کیونکہ دعاؤں کی مقبولیت اول آخر درود و سلام پڑھا جائے تو دعا فوری قبول ہوتی ہے، کیا میں نے کچھ میرے اینڈ سے کمی تو نہیں رہ گئی، کیا میں وظیفہ کرتے کہیں بھول تو نہیں گئی، تعداد میں کمی ہو گئی، یا ویسے پڑھنا بھول گئی یا بھول گیا۔ اسی طرح اپنے آپ کو بھی انسان کو چاہیے کہ وہ بھی دیکھے، اگر آپ نے سارا وظیفہ کیا اس کے باوجود آپ کا کام نہیں ہوتا تو آپ کا حق بنتا ہے اب دوبارہ کال کریں، تاکہ جب مرض ہو تو مرض کی دوا بڑھائی جاتی ہے، اس کو روکا نہیں جاتا، اور جب بھی ڈاکٹر آپ کو ایک دوا تجویز کر کے دیتا ہے شفا من جانب اللہ ہوتی ہے، تو روحانی کام میں بھی ہمارا حق ہے آپ کو بتانا، شفا اللہ رب العزت کی ذات نے دینی ہے اور وہی ذات عطا فرمانے والی، تو ہمیں چاہیے کہ ہم پورے یقین سے یقین مانیں، جس کا جتنا پختہ یقین ہوگا۔ میں اپنی زندگی کی بات کروں، آپ بھی دیکھیں، جس کام کا تہمینہ شیخ صاحبہ آپ نے ارادہ کر لیا کہ میں نے کرنا ہے، وہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ وہ بالکل ہوا، کیونکہ انسان کا یقین پختہ ہو گیا۔ جب شک ہوگا، شبہ ہوگا کہ پتہ نہیں ہوگا، پتہ نہیں ہوگا، جب ایسا انسان کا عقیدہ ہوتا ہے تو وہ کام پورے نہیں ہوتے۔ اس لیے انسان کا فوکس اور انسان کا یقین پختہ ہونا چاہیے، اور یہ تو کلام جس کو قرآن پاک نے فرمایا ہے، قرآن شفا ہے، اپنے پڑھنے والوں کے لیے شفا ہے، یہ اہل ایمان کے لیے بقا کا ذریعہ ہے، یہ جو تلاوت کرتا جائے گا اس کو نیکیاں ملتی جائیں گی۔ اب دیکھیں، آپ کا کسی کام کا آپ کا مقصد تھا، آپ کی سوچ تھی کہ یہ کام ہو جائے، مگر آپ نے وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے گئے، آپ کو اجر تو ملتا گیا نا۔ قرآن کے ایک لفظ کو پڑھیں گے 10 نیکیاں، 2 پڑھیں گے بالکل 20 پھر 30، یہ ثواب آپ کے کھاتے میں آتا گیا، یہ آپ کو اجر ملے گا۔ اس لیے آپ کو چاہیے، ہم سب کو چاہیے کہ ہم قرآن پاک کی تلاوت کا معمول بنائیں، درود و سلام پڑھیں، اور اپنے آپ کو صحیح طرح جو بندگی خدا ہے عمل وظیفہ کرتے ہوئے ساتھ میں یہ بھی تو دیکھیں کہ میں اپنے ماں باپ کی فرما برداری میں ہوں، میں اپنے بہن بھائیوں سے اچھا ہوں،
मैं अपनी बीवी बच्चों से अच्छा हूँ, ये भी देखना चाहिए कि मैं दोस्तों के साथ भी अच्छा, मैंने किसी का दिल तो नहीं दुखाया, मैं हराम तो नहीं खा रहा, मैं बुरा तो नहीं कर रहा, ये भी चीजें तो होती है ना, आपने जिंदगी में ये चीजें भी देखनी है। बिल्कुल आपने ठीक फरमाया। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन है और कहाँ से हैं? जी आरिफ रशीद नाम है मेरा। आरिफ कहाँ से कॉल कर रहे हैं? लाहौर से जी, गुलशन अभी लाहौर से। अच्छा जी, कहिए क्या कहना चाहते हैं? ये मैंने कहना था कि मेरी टांग का ना एक्सीडेंट हुआ था। अच्छा जी। तो वो अभी 3 ऑपरेशन मतलब हम करा चुके हैं, तो वो टांग मेरी ठीक ही नहीं हो रही। अच्छा, टांग तो ठीक हाँ नहीं हो जी, रही। वो हाँ जी, डॉक्टर साहब ने मुझे कहा कि आप दवाइयाँ भी खा रहे हैं, ऑपरेशन भी करा रहे हैं, तो कहीं से अपना इस्तिखारा भी करा लें, कोई ऐसा और मसला ना आपको हो कोई। थोड़ा सा बताएंगे कि प्रॉब्लम क्या है? एक्सीडेंट मेरी टांग का हुआ था, तो अब वो टांग जो है ना वो सीधी भी नहीं हो रही, और वो करते हैं सीधी फिर उसी तरह हो जाती है, और ऑपरेशन 3 करा चुका हूँ मैं, लेकिन आराम नहीं आ रहा मुझे। तीनों ऑपरेशन आपके कामयाब रहे? हाँ जी, कामयाब ही रहे, हॉस्पिटल में तो कामयाब ही थे। ठीक है, बिल्कुल अच्छा, ठीक है। अच्छा एक मिनट, दूसरा मैंने अपने बेटे का पूछना था कि मेरा बेटे का नाम रजवान आरिफ है, तो उसका जो अब 3 साल हो गया रिश्ता करना चाह रहे हैं, रिश्ता कहीं भी नहीं होता, कहीं ना कहीं जाते हैं देखने तो जवाब हो जाता है। अच्छा, रिजवान की उम्र कितनी है? रजवान की उम्र 31 है। और वालिदा का क्या नाम है? शकीला आरिफ। चलें जी, आपको आरिफ साहब आपकी टांग और आपके बेटे के हवाले से डिटेल से गाइडलाइन देते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है। अलामा साहब क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, जिस तरह आपने फरमाया कि आपने 3 मरतबा ऑपरेट करवा लिया है और अभी तक आराम नहीं आया, जो टांग है वो जुड़ी नहीं है, तो सीधी नहीं होती। जी, गालिबन ऐसा है कि जो ट्रीटमेंट में कमी पेशी है, जब ऑपरेट हुआ उसमें कमी पेशी है। मैं आपको पढ़ने के लिए बता देता हूँ, आप इसकी कसरत करें, इसके साथ साथ अपना जो मेडिकली पॉइंट ऑफ व्यू से डॉक्टर चेंज करके आप देख लें 1-2 मरतबा, वो भी आप अपना चेकअप करवाते रहें। नमाज फजर के बाद 11 मरतबा इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, अव्वल आखिर 11 मरतबा आप इसके दुरूद पाक पढ़ लें, पानी में दम करके आप खुद ही पी लें। और फिर नमाज इशा के बाद सूरह इखलास 11 मरतबा अव्वल आखिर इसके भी दुरूद पाक पढ़ लें, पानी में दम करके इसको खुद ही पी लें। 41 दिन आपने पीना है, और इन केस अल्लाह के करम से आराम आपको आ जाएगा इंशाअल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजलो करम से। और इन केस अगर नहीं आता तो आप कॉल करके इसमें मज़ीद आप इजाफा जो भी आपको बताया जाए वजीफ़े में, आप वो पूछ लीजिएगा। और जो आपका दूसरा सवाल था रिश्ते का मसला, तो आप जिसका रिश्ते का मसला है गालिबन इनके बेटे का है। जी, बेटे का मसला है। मैं गुजारिश करूंगा कि आपके जो बेटे का मसला है वो नमाज फजर के बाद सूरह रहमान और सूरह यासीन की तिलावत करे, अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ ले, और फिर नमाज इशा के बाद सूरह मरियम की तिलावत करे। वो इसी तरह अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ ले, रब ताला के हुजूर दुआ करे, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करम फरमाएगा और बेहतर असबाब पैदा हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आरिफ साहब आपको बताया गया है, आपकी टांग के हवाले से भी और आपके बेटे के हवाले से भी, आप इन दोनों चीज़ों पर अमल करें। बेटा लाजमी अमल करें, इंशाअल्लाह ताला उसका रिश्ता बहुत जल्द हो जाएगा सही तरह से। अक्सर औकात कोई ना कोई कमी बेशी ऐसी होती है, या रिश्तों के हवाले से हमें बहुत सी कॉल्स, आप लोग भी देखते हैं प्रोग्राम, तो कॉल्स हमें मेजॉरिटी आ रही होती है, रिश्ते नहीं हो रहे, लड़कियों के भी और लड़कों के भी। बाज़ औक़ात इतनी डिमांड्स रख दी जाती हैं कि वो डिमांड्स पूरी नहीं होती। यकीनन मामलात कॉम्प्रोमाइज़ से हल होते हैं, कुछ आप किसी की मान लें, कोई आपकी मान ले, और इस तरह से उलमा कराम भी बड़ी डिटेल से आप लोगों को ये बात समझा रहे होते हैं, लेकिन इसके बावजूद मामलात जो हैं वो जल्दी हल होते नजर नहीं आ रहे होते, तो आप लोग फिर कॉल्स करते हैं। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कौन है और कहाँ से हैं? जी मैं मिसेस हमीद लाहौर से बोल रही हूँ। कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ा सा ऊंची आवाज में बात करें। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। और बेटे मैंने इससे पहले भी कॉल की थी, जो मुझे पढ़ने के लिए बताया गया सूरत फलक नास, वो मैं 1 महीने से पढ़ रही हूँ। अच्छा जी। मसला मेरे बेटे का है जो घर छोड़ के गया हुआ है, और बहू का, और वो मुझे मिलने के लिए भी नहीं आता, और बच्चों को भी वो मेरी बहू नहीं आने देती। ठीक है। बेटा है, तो मेरे लिए तो खुसूसी दुआ करें। हज किया हुआ है मेरे बेटे ने भी, मैंने भी नमाज, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला तौफीक देता है तो कुरान की तिलावत भी सब कुछ हो रहा है। लेकिन घर भी है, डबल स्टोरी घर है,
تو وہ اوپر والے بیٹے کا کیا نام ہے مسز حمید؟ محمد حارث کریم. حارث سے آپ کی فون پر بات چیت ہوتی ہے, گفتگو؟ میں ہی کروں کبھی کبھار, تو اگر وہ نہیں کرتا. اچھا ٹھیک ہے جی, اور کبھی کبھار میں اس ایج میں مجھے بیمار ہوتی ہوں, اسے کہتی ہوں کہ مجھے ہاسپٹل لے جائے, لیکن وہ اوائڈ کرتا ہے, بہت کم آتا ہے. دوسرا یہ کہ ہمارے گھر کے باہر نیم کا درخت لگا ہوا, تو وہ 2 سال پہلے جب گھر سے گیا تھا اپنی بیگم کا سامان لے کے, تو 3 دن درخت کے اوپر تعویذ ہوتے تھے. پہلے دن بھی نکلا, دوسرے دن ایک گڈا تھا اس کے اندر تعویذ اور کامن کنگ تھی, اور تیسرے دن بھی. تو وہ پاس ہی مسجد ہے, وہاں میں نے بھجوائے اور انہوں نے کہا آپ درود پاک پڑھیں, تو لیکن وہ اس کے بعد 1 ہفتے بعد چلا گیا. ٹھیک ہے, بہت کم. جی, لیکن رائے مہربانی بیٹا, میں اس ایج میں اب اللہ کے آگے دعا ہی کر سکتی ہوں, اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے بیٹے کو نافرمانی سے بچائے. جی آمین. اس کے لیے ہدایت دے تاکہ وہ اپنی والدہ کے پاس. بالکل ٹھیک ہے مسز حمید, آپ کی ساری گفتگو اور آپ کا سارا مسئلہ جو ہے ڈیٹیل کے ساتھ سنا ہے. اس مسئلے کے حوالے سے ہم پیر وقاص خالد صاحب سے گائیڈ لائن لیتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا. اللہ کریم کرم فرمائے اور آپ کا بیٹا صحیح معنوں میں آپ کا فرما بردار بنے. جب شوہر بھی آپ نے بتایا نہیں ہے, آپ کا ایک ہی بچہ ہے اور اس بچے کو چاہیے کہ صحیح معنوں میں آپ کا فرما بردار بنے. بیوی کا اپنا حق ہے, اس کو الگ رکھنا چاہیے, بالکل رکھے وہ, لیکن ساتھ میں اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ماں کو چھوڑا جائے, اور ماں کے ساتھ رہنے والوں کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بیوی کو چھوڑ دیں. ہر ایک کا اپنا اپنا حق ہے جو انسان کو ادا کرنا چاہیے. اللہ پاک آسانی فرمائے. آپ رابطہ بھی کر لیجیے گا, جو انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ کو مزید بتا دیا جائے گا. آپ نے خود کا آپ نماز پڑھتی ہیں, درود و سلام پڑھتی ہیں, بہت صورتیں آپ پڑھتی ہیں. اللہ پاک مزید آپ کو برکتیں, جی بالکل مزید آپ کو برکتیں عطا فرمائے, اور آپ لوگوں کا معاملہ انشاءاللہ تعالی حل ہو جائے گا. یا عزیزو یا ودودو کی ایک تسبیح آپ کر لیا کریں, روزانہ اول آخر 11 بار درود و سلام پڑھیں. یا عزیزو یا ودودو کی ایک تسبیح کریں. اللہ پاک آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے, اور وہ رابطہ آپ کر لیجئے گا واٹس ایپ پہ, انشاءاللہ تعالی پھر جو چیزیں آپ کو پہنچا دی جائیں گی. اللہ پاک آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ صحیح معنوں میں بیٹا ماں کا فرما بردار بنے, اور ماں بیٹے سے پیار کرے, اور یہ گھر بستا رہے اور ہنستا مسکراتا رہے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, انشاءاللہ آپ کے لیے بہتر ہوگا. نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا نام ہمایوں ہے, ہمایوں شیخ, اور میں لاہور سے بات کر رہا ہوں. تھوڑا سا اونچی آواز میں بات کریں ہمایوں صاحب. جی جی, اب آواز صحیح آ رہی ہے, بتائیے کیا کہنا چاہتے ہیں. جی میرا کاروبار اور نوکری وغیرہ کا مسئلہ ہے, وہ پہلے صحیح چل رہی تھی بالکل. پھر 2-3 مہینے پہلے جو ہے نا, وہ کسی نے میرے جو ہے نا گھر سے میرے بال چوری کر لیے تھے. 2-3 ماہ پہلے آپ کے گھر سے میرے جو سر کے بال ہوتے ہیں نا, جی انہوں نے میرے ٹریمر سے نکال لیے تھے. اس حد سے جو ہے وہ مسئلہ ایسے چل رہا ہے کہ کوئی بھی میں کام شام کروں وہ ختم ہو جاتا ہے. نوکری میری اچھی والی تھی, وہ بلا وجہ خود ہی ختم ہو گئی. پھر لوگ جو ہیں ان سے بھی میرے تعلقات جو ہے نا وہ خراب ہو جاتے ہیں. 2-3 مہینے ہو گئے اس بات کو. تو میں نے پہلے بھی کال کی تھی اس نمبر پہ, تو انہوں نے مجھے بتایا تھا کچھ پڑھنے کو, تو وہ میں 5 مہینہ 1.5 ہو گئے, نماز بھی ساری 5 وقت کی پڑھتا ہے, لیکن ماشاءاللہ ہوا نہیں. جی چلیں ٹھیک ہے, آپ کا مسئلہ آ گیا ہم تک. ہمایوں صاحب بہت شکریہ آپ کا, گائیڈ لائن لیتے ہیں اس حوالے سے. جی علامہ صاحب. جی بالکل, جس طرح آپ نے فرمایا کہ پہلے آپ کو وظیفہ پڑھنے کے لیے کہا گیا تھا, آپ نمازوں کی بھی پابندی کر رہے ہیں, وظیفے کی بھی پابندی کر رہے ہیں. اس کے ساتھ میں 2 چیزیں آپ کو بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے تو آپ اپنی کمائی میں سے حقیقتاً وہ کمائی جو اللہ رب العزت نے آپ کو دی, رب تعالیٰ کی راہ میں ضرور خرچ کریں. چاہے ایک روٹین بنا لیں, چاہے دن میں 10 روپے کسی غریب کو دینے ہیں, لیکن اس روٹین کو جاری رکھیں, اس کی پابندی کریں. صدقہ آپ اپنے مال میں سے نکالیں, اللہ رب العزت آپ کے لیے بہت آسانیاں پیدا فرما دے گا. اور آپ ایک کام کریں کہ نماز فجر کے بعد جب نماز کو ادا کر لیں تو 400 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھ لیں, اول آخر آپ درود پاک پڑھ لیں. اس میں قید نہیں ہے کہ 400 مرتبہ ہی پڑھنا ہے, کمی بیشی ہو جائے, لیکن پابندی کریں جس طرح آپ کو بتایا جا رہا ہے. اور نماز عشاء کے بعد 400 مرتبہ یا حیو یا قیوم اول آخر درود پاک پڑھ لیں. رب تعالیٰ کے حضور دعا کریں, انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے گا, اور آپ کی جاب کے لیے, جاب کے سلسلے میں بہتر اسباب پیدا فرما دے گا.
बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको हुमायूं साहब बताया गया है, आप इस पर अमल करें इंशाअल्लाह ताला। रास्ते वसीले बन जाते हैं जब इंसान की नीयत होती है, दुआ करता है और अमल कर रहा होता है। अमल से मुराद ये विर्द और वज़ाइफ होते हैं जो आपको बताए जाते हैं। पीर वकास खालिद साहब, हम यकीन और एतमाद के हवाले से बात कर रहे थे कि हम जब भी कोई वजीफ़ा करते हैं और हमें उस पर पूरा यकीन हो तो फिर अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाते हैं और ये वो काम हो भी जाता है। जी, तो इसको कंटिन्यू कीजिए। बिल्कुल हो जाता है। और देखिए, इंसानी ज़िंदगी जो गमों, दुखों, तकलीफ़ों के अंदर ही रहती है, चाहे इंसान की उम्र जितनी भी हो जाए। और गम की आंधियां भी आती हैं, जैसे दुनिया में आंधियां आती हैं, तूफान आते हैं, बारिशें आती हैं, तो एक अजीब माहौल हो जाता है मौसम का। इसी तरह इंसानी ज़िंदगी के अंदर भी आंधियां आती हैं, मगर वो आंधियां दुख की होती हैं, गम की होती हैं, परेशानियों की होती है। मगर ये आंधियां हमेशा इनका ठिकाना इंसान का घर नहीं होता, ये चली भी जाती हैं। हवा के झोंके आते हैं और दुख साथ लाते हैं, मगर वो चले भी जाते हैं। किन के? इसलिए जब भी रात आती है तो रात की ये पैगाम देती है कि दिन का उजाला होने वाला है। इसी तरह इंसान की जिंदगी में दुखों की रात आ जाए तो ये यकीन रखिएगा, इन्ना मअल उसरि युसरा, हर मुश्किल के बाद आसानी है, हर परेशानी के बाद आसानी होती है। बिल्कुल ठीक है जी, नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन है और कहाँ से हैं? और मैं जी मिसेस वसीम, कहिए। मतलब शादी को 4 साल हो गए हैं, तो उसमें ना मुझे कोई औलाद नहीं है। 4 साल हो गए शादी को, औलाद नहीं है। है मेरी, उसमें एक बेटी है मेरी। अच्छा, एक बेटी है आपके पास? हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपने डॉक्टर को चेकअप करवाया है? हाँ जी, मैंने काफी डॉक्टर्स को चेकअप करवाया है, मैंने काफी हॉस्पिटल से भी चेकअप करवाया, प्राइवेट भी चेकअप करवाया है, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं बताते मुझे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस मेडिसिन देते हैं, काफी देर से मैंने मेडिसिन खाई भी है, कोई फर्क नहीं मुझे कोई मतलब नहीं होता मुझे ना। ये तो बात हो गई ना मिसेस वसीम आपकी, आपने अपने हस्बैंड का भी चेकअप कराया, टेस्ट करवाए? नहीं, हस्बैंड का टेस्ट तो नहीं कभी करवाया, लेकिन शुरू से अभी तक वो खुद का ही बस मैं ट्रीटमेंट करवा रही थी, लेकिन कोई प्रॉब्लम अल्ट्रासाउंड में किसी में कुछ नहीं आ रहा। चले ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका जी। इस हवाले से गाइडलाइन लेते हैं जी, क्या कहेंगे पीर साहब? अल्लाह करीम आपको औलाद की नेमत मजीद अता फरमाए और हमारी दुआएं आपके साथ हैं। प्रॉपर जो ट्रीटमेंट आपने कहा जारी है वो जारी रखें आप, और किसी अच्छी जो गायनेकोलॉजिस्ट है, स्पेशलिस्ट के पास ज़रूर आप जाएं, चेंज भी कर सकते हैं। साथ में आपने असर की नमाज के बाद एक तस्बीह करनी है सूरह कौसर की। एक तस्बीह मतलब 100 टाइम्स आपने इन्ना आतैनाकल कौसर ये सूरह पढ़नी है असर की नमाज के बाद। ये मैं मुख्तस कर रहा हूँ, मैं जो अक्सर वज़ाइफ जो देता हूँ कि जब भी आप पढ़ें, सुबह पढ़ें, शाम पढ़ें, मगर ये जो वजीफ़ा ख़ास है असर की नमाज के बाद वाला है। आपने सूरह कौसर की एक तस्बीह करनी है, वल आखिर 11 बार दुरूद व सलाम पढ़ें। अल्लाह करीम आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए और आपको औलाद की नेमत मज़ीद अता फरमाए, आमीन। जैसे कि आपको बताया गया है मिसेस वसीम, आप इस पर अमल करें, इंशाअल्लाह ताला आपके पास बेटी है, मजीद औलाद भी होगी, लेकिन यकीन के साथ इस पर अमल करें। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। ड्रॉप हो गई है लाइन, कॉल तो आपकी मिल गई थी लेकिन आप लोग आपस में बातचीत कर रहे थे। बहरहाल आप दोबारा से ट्राई कीजिए, अभी प्रोग्राम का काफ़ी वक्त है, उम्मीद है ज़रूर आपकी कॉल मिलेगी। और इसी तरह से और लोग जब हमें कॉल करते हैं तो पहले वॉल्यूम बंद कर लिया करें, खामोशी के साथ फिर कॉल किया करें, क्योंकि अक्सर का जब पीछे से शोर आ रहा होता है तो कॉल सुनने में प्रॉब्लम होती है। अपनी आसानी के लिए, हमारी आसानी के लिए जब कॉल करें तो पहले टीवी का वॉल्यूम बंद किया करें और पूरी तवज्जो के साथ बात किया करें। कॉपी पेंसिल लेकर बैठकर कॉल किया करें ताकि आपको जो पढ़ने के लिए बताया जाता है वो आप लिख लिया करें। यकीनन इंसान भूल जाता है, मसरूफियात इतनी सारी होती हैं, जिम्मेदारियां इतनी सारी होती हैं, जहन से निकल जाता है कि पढ़ने के लिए क्या बताया गया है। तो आसानी इसी में है आपकी कि आप कॉपी पेंसिल लेकर बैठ के कॉल करें तो लिख लिया करें ताकि आपको भूले ना। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन है और कहाँ से हैं? मैं लाहौर से बोल रहा हूँ। क्या नाम है आपका? मोहम्मद इजाज खान। मोहम्मद इजाज खान जी, कहिए। मैंने अपने बेटे के लिए पूछना था। क्या नाम है बेटे का? उमैर खान। उमैर के हवाले से क्या जानना चाहते हैं?
कि कारोबार नहीं चल रहा कोई। क्या जानना चाहते हैं? हाँ जी, कारोबार का नहीं चल रहा, उसमें मोटरसाइकिल का काम जानता है। कारोबार नहीं चल रहा। उमैर क्या कारोबार करते हैं? तो मोटरसाइकिल का काम जानता है, मोटरसाइकिलों का काम। अच्छा जी। उमैर की उम्र कितनी है? हमारी उम्र है 28 साल। चले जी, इजाज़ साहब इस हवाले से आपको बताते हैं। बहुत शुक्रिया आपका जी। अलामा साहब क्या कहेंगे? जी, मैं हदीस मुबारक सुना के आपको बता देता हूँ कि आया कौन सा ऐसा अमल करें कि हम पर और हमारे घर वालों पर खैर व बरकत हो। बरकत वो माली बरकत भी है, परेशानियों से छुटकारा भी है। हदीस मुबारक समाअत फरमाने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या बुनैया इज़ा दख़लत अला अब्दिका। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप रवायत करते हैं कि करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आए मेरे बेटे, जब तुम घर में दाखिल हुआ करो तो अपने घर वालों को सलाम किया करो। यकूनु बरकतन अलैका व अला अहली बैतिक। होगा क्या कि तुम्हारा सलाम करना तुम पर और तुम्हारे घर वालों पर खैर व बरकत का बाइस होगा। तो आप एक अपना मामूल बना लें। और इसके साथ मैं आपको पढ़ने के लिए भी बता देता हूँ कि नमाज फजर के बाद आप 400 मरतबा पहला कलमा पढ़ लें, अव्वल आखिर दुरूद पाक, और नमाज इशा के बाद 400 मरतबा या हय्यू या कय्यूम, इसी तरह अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाअल्लाह अपना करम फरमाएगा और आसानियाँ पैदा फरमा देगा। बिल्कुल ठीक है जी, जैसे आपको बताया गया है आप इस पर अमल करें, इंशाअल्लाह ताला उमैर के कारोबार का मसला हल हो जाएगा। नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन है? मैं कुरतुलैन बात कर रही हूँ लाहौर से। जी कुरतुलैन, कहिए। मैंने इस्तिखारा करवाना था अपनी सिस्टर के बारे में। क्या नाम है सिस्टर का? उम्मे फरवा। किस बारे में इस्तिखारा करवाना है? मेरे बहनोई ना 2 इयर्स हो गए हैं, इटली होते हैं। ठीक है। तो उसके ससुराल वालों ने ना उसे घर से निकाल दिया है। 3 बच्चे हैं उनके, उनको भी निकाल दिया ना, वो इस टाइम हमारे पास होते हैं। ठीक है। तो बहनोई जो है उन्होंने सारे नंबर हमारे ब्लॉक किए हुए हैं, सिस्टर का भी, हमारे पूरी फैमिली का भी। तो इस बारे में इस्तिखारा करवाना है कि क्या उनके आगे फ्यूचर का क्या है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। उम्मे फरवा की वालिदा का नाम बताएं। बुशरा परवीन। और हस्बैंड का नाम भी बता दें। जुबैर अवान। चलें जी, ओके, थैंक यू। पूछ लीजिए क्या रीजन कॉल ड्रॉप हो चुकी है। बहरहाल बहुत शुक्रिया आपका कुरतुलैन, आपने हमें कॉल किया। फिर साहब उनका ये कहना है कि नंबर्स भी ब्लॉक कर दिए हैं। समझ आ गई है, तो एक शिद्दत हो गई ना। बात पीछे क्या है, अल्लाह पाक मेरी बहन आपके लिए, आपकी बहन के लिए, उम्मे फरवा के लिए आसानी पैदा फरमाए। आप रब्ता कर लीजिएगा। मैं एक तस्बीह बताता हूँ, आप फिलहाल वो तस्बीह करें और इंशाअल्लाह ताला आपके लिए आसानी पैदा हो जाएंगी। या अल्लाह या वदूदो, या अल्लाह या वदूदो की एक तस्बीह आपकी बहन करे, उम्मे फरवा ने करनी है। अव्वल आखिर 11-11 बार दुरूद व सलाम पढ़ें और इशा की नमाज के बाद कोशिश करें ये पढ़ें, या अल्लाह या वदूदो की तस्बीह करें। अल्लाह पाक आसानी पैदा फरमाए। और जो इटली में आपके बहनोई होते हैं वो आपके नंबर अनब्लॉक कर दें और उम्मे फरवा अपनी बीवी से उनका जल्द राब्ता हो जाए। हमारी दुआएं आप लोगों के साथ हैं इंशाअल्लाह। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको बताया गया है कुरतुलैन, आपकी बहन उम्मे फरवा के लिए आप इस पर मनवन इसी तरह से अमल करें। इंशाअल्लाह ताला उम्मे फरवा का अपने हस्बैंड से राबिता हो जाएगा और मामलात सुलझ जाएंगे। लेकिन ये तमाम काम और तरीके से होते हैं, आहिस्ता आहिस्ता सुलझते हैं, ऐसा नहीं होता कि एकदम से हो जाए। तो आप यकीन के साथ करें, इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएंगे मामलात। नेक्स्ट कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, मैं माजिदा बात कर रही हूँ लाहौर से। जी मारिया, थोड़ा सा ऊंची आवाज में बात करें, कहिए क्या कहना चाहती हैं? मैं कहना चाहती हूँ, मैं 6 माह हो गया, मैदे का मसला है। मैदे का मसला है? और मेरे और पट्ठों का मसला, मैंने बहुत इलाज करवाया पर मैं ठीक नहीं हो रही, मेरे जिस्म में दर्द होती है। मैदे का मसला है, पट्ठों का मसला है, ठीक है। आपकी उम्र कितनी है? मेरी 24, एक बेटा है शादीशुदा। माशाल्लाह। पता नहीं, मैं ठीक नहीं हो रही। हाँ ठीक है। मेरा उतरती भी बहुत, रात को अजीब अजीब ख्याल भी आते हैं, सर पे खींचा जाता है। अच्छा चलें, एज तो आपकी 24 है, छोटी सी एज है माजिदा। आप डॉक्टर को चेकअप करवाइए, ट्रीटमेंट करवाइए और लाजमी जो आपका ट्रीटमेंट हो, जो मेडिसिन हो, उसको इस्तेमाल करना है। रूहानी इलाज क्या है ये हम जान लेते हैं। बहुत शुक्रिया आपका, अल्लाह आपको सेहत दे। जी अलामा साहब। जी बिल्कुल, अल्लाह पाक आपको सेहत कामिला अता फरमाए। आप एक छोटा सा काम कर लिया करें कि नमाज फ़जर को अदा करने के बाद 11 मरतबा एक सूरत है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र,
اس سے اول اور آخر آپ ایک تسبیح درود پاک کی کر کے پانی میں دم کر کے آپ خود ہی پی لیا کریں، اور پھر نماز عشاء کے بعد سورہ اخلاص 11 مرتبہ اول آخر ایک تسبیح درود پاک کی آپ پڑھ لیا کریں، پانی میں دم کر کے پی لیا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی جو پرابلم ہے، آپ کی جو پینز ہیں، آپ کے جو معدے کا مسئلہ ہے، اس کلام پاک کی برکت سے اللہ رب العزت انشاءاللہ آپ کو اس مسئلے سے چھٹکارا نصیب فرما دے گا، اور آپ جلد از جلد اللہ رب العزت آپ کو شفائے کاملہ عطا فرما دے گا۔ بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ کو بتایا کیا ہے، آپ اس پر ماجدہ عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالی آپ کا یہ صحت کا جو مسئلہ ہے یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی میڈم، کیسے ہیں؟ خیریت سے؟ الحمدللہ۔ میرے بھائی اپنا نام بتائیں۔ جی میرا نام محمد جمیل ہے۔ کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ جی سگی سرور سے۔ اچھا کہیے، کیا کہنا چاہتے ہیں جمیل صاحب؟ جی میڈم، میرا بچہ ہے جی لڑکا، تقریباً 3 مہینے ہو گئے ہیں میڈم، اس کو یہ جو ہے وہ اپنے رونے سے ایک دم بے ہوش ہو جاتا ہے۔ بیٹے کا نام بتائیں۔ بیٹے کا نام میڈم محمد سلطان۔ سلطان کی عمر کتنی ہے؟ تقریباً 1 سال ہے میڈم۔ 1 سال کا ہے، اور یہ روتے روتے بے ہوش ہو جاتا ہے؟ جی دورے پڑتے ہیں اس کو، ڈاکٹروں کو بھی بہت دکھایا ہے، ہاں۔ دام بھی کرائے ہیں، لیکن ابھی تک سے اس کو فرق نہیں آ رہا ہے۔ نہیں تو کچھ ڈاکٹر دن ہو کیا جاتا ہے، پھر بتاتے اس ہیں کے کہ بعد- کیا مسئلہ ہے سلطان کو؟ تو ڈاکٹر تو یہی بولتے ہیں کہ اس کو کوئی تکلیف تو نہیں ہے، ڈاکٹری تکلیف نہیں ہے، بس اس کو رونے نہیں دیا کریں۔ ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ میڈیسن وغیرہ کچھ بھی نہیں استعمال کروائیں؟ جی میڈیسن کی ہے میڈم، اس سے کچھ فرق نہیں ہو رہا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، چلیں اس حوالے سے ہم ڈسکس کرتے ہیں اور گائیڈ لائن لیتے ہیں، روحانی علاج جانتے ہیں۔ شکریہ آپ کا جمیل صاحب، آپ نے ہمیں کال کی ہے۔ جی پیر صاحب۔ اللہ پاک کرم فرمائے، آپ نے ایسا سورہ طارق ہے، 30واں پارہ ہے، یہ یاد رکھ لیں، نوٹ کر لیں، 30واں پارہ سورہ طارق۔ والسماء والطارق وما ادراک ما الطارق النجم ثاقب کل نفس لما علیہ حافظ فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ۔ یہ سورہ 7 مرتبہ آپ پڑھ کے اپنے بیٹے کو دم کر دیا کریں، وہ نہیں روئے گا انشاءاللہ، رونا وہ بند کر دے گا۔ ویسے جو بچے کھانے کے لیے روتے ہیں وہ تو روئیں گے، لیکن جو اضافی رونا ہے، جو تکلیف والا رونا ہے، وہ نہیں روئے گا۔ 7 دفعہ اپنے جو کہ اپنے بیٹے کو صبح دم کر دینا ہے سورہ الطارق پڑھ کے، اول آخر 3 بار درود و سلام پڑھیں، انشاءاللہ تعالی بہتر ہو جائے گا، یقین کے ساتھ پڑھیں، سب ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ بالکل ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ کو بتایا کیا ہے، آپ اس پر عمل کریں، انشاءاللہ تعالی محمد سلطان بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، میں انصر بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے۔ سسٹر کا استخارہ کروانا تھا، اس نے فرسٹ ایئر میں ایڈمیشن لینا ہے میڈیکل میں، کیا یہ صحیح رہے گا؟ آپ کو خود سے انٹرسٹ ہے میڈیکل میں؟ سسٹر کا کروانا ہے جی، ہے ان کا انٹرسٹ۔ اپنی سسٹر کا کروانا ہے؟ جی جی جی۔ اچھا، تو سسٹر کو انٹرسٹ ہے؟ جی جی ہے۔ ٹھیک، ذرا اپنی والدہ کا نام بتائیں۔ رضیہ بی بی۔ اور سسٹر کا کیا نام ہے؟ عائشہ حسین۔ عائشہ کی عمر کتنی ہے؟ عائشہ کی عمر ہے 16 ایئر ہے۔ کتنی ایج ہے عائشہ کی؟ 16۔ وہ میٹرک کی ہے نا، ٹھیک ہے۔ جی۔ اچھا، یہ پیر وقاص خالد صاحب پوچھ رہے ہیں کہ کتنے % مارکس ہیں؟ ان کے ہیں 69% ہیں۔ 69۔ چلیں ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں کال کی ہے۔ جی پیر صاحب۔ اس حوالے سے میں عرض کروں گا کہ جو مارکس ہیں وہ کم ہیں، کافی معاملہ ایسا ہے، اللہ پاک ان کے لیے آسانی ہو۔ یہ آپ کی چوائس ہے، اگر تو اس کا دل ہے کہ وہ مزید معاملات بہتر کر لے گی فرسٹ ایئر میں جب جائے گی، اور بہتر ہے میڈیکل فیلڈ میں اگر وہ جانا چاہتی ہے، اس کا اپنا شوق ہے، اس کا ذوق ہے، تو بالکل اس کو جانا چاہیے، زبردستی نہ کروائیے۔ اگر اس کا اپنا ذوق ہے، شوق ہے، جائے اور مزید محنت کرے، اللہ پاک ہماری اس بہن کے لیے آسانی پیدا فرمائے۔ بالکل ٹھیک ہے جی، جیسے آپ کو بتایا کیا ہے آپ کی بہن رضیہ عائشہ کے لیے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس پر عمل کریں، اگر وہ جانا چاہتی ہیں تو ان کو بالکل جانا چاہیے۔ نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، اپنا نام بتائیں۔ جی میرا نام سمرا ہے، سمرا لاہور سے بات کر رہی ہوں۔ جی سمرا، کہیے۔ مجھے نا 5 ماہ ہو گئے، میرے نا سر کے چکر اور نا دل کی گھبراہٹ بھی ختم ہو رہی۔ سر کے چکر اور دل کی گھبراہٹ؟ ڈاکٹروں کے پاس بھی کافی زیادہ گئی ہوں، تو ان کو بھی نہیں سمجھ آتی، وہ کہتے ہیں اس کو کچھ بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کی ایج کیا ہے؟ میری 35 ہے۔ اور والدہ کا نام؟ والدہ کا نام بلقیس۔
चलिए ठीक है समरा, आपका मसला आ गया है, यही कहूंगी कि फिर से डॉक्टर चेंज करके देख लें आप, लेकिन चेकअप और ट्रीटमेंट जरूरी है। रूहानी इलाज आपको बताते हैं, अलामा साहब बता दीजिए। जी बिल्कुल, बहन से गुजारिश है कि एक तो नमाज़ों की पाबंदी करें, आप कुरान पाक की तिलावत को एक अपना मामूल बना लें, कसरत के साथ आप दरूद पाक भी पढ़ा करें। जब नमाज फजर को अदा कर लें तो 400 मरतबा पहला कलमा, अव्वल आखिर आप दरूद पाक की एक तस्बीह नहीं तो 11 मरतबा अव्वल आखिर दरूद पाक पढ़ लें। पाबंदी नहीं है 400 मरतबा ही, कमी पेशी। उसके बाद आप पानी में दम करके आप खुद पी लिया करें इसे, और फिर नमाज इशा के बाद 400 मरतबा या हय्यू या कय्यूम, इसी तरह अव्वल आखिर आप दरूद पाक पढ़ लें, पानी में दम करके पी लें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर दुआ करें, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको सेहत कामिला अता फरमाए। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको बताया गया है, आप इस पर समरा अमल कीजिए, इंशाअल्लाह ताला ये जो आपका सेहत का मसला है, चक्कर आना, घबराहट होना, ये ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है मोहम्मद आपका? आसिफ बात कर रहा हूँ सांगड़ से। जी मोहम्मद आसिफ, कहिए। ये मेरी दुकान है किराने की गांव में। अच्छा जी, इसका थोड़ा सा मालूम कर रहा था, मेरा इस्तिखारा निकाल के बताएं। किस बारे में इस्तिखारा करवाना है आपको? मेरी दुकान है किराने की जी, परचून की, उसके बारे में इस्तिखारा कराना था। उसके बारे में क्या इस्तिखारा करवाना है? कोई प्रॉब्लम हो रही है, दुकान चल नहीं रही है, या क्या कोई मसला तो बताएं। मेरी दुकान है परचून की, मैं इसलिए पूछ रहा था, थोड़ा सा दुकानदार हूँ। चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका मोहम्मद आसिफ, आपने हमें कॉल किया। जी पीर साहब, आपने जब भी शॉप पे जाना है तो आप 11 दफ़ा आपने सूरह इखलास पढ़नी है, कुल हु वल्लाहु अहद, 11 दफ़ा सूरह इखलास पढ़नी है। और फजर की नमाज के बाद आपने रोज़ाना सूरह यासीन पढ़नी है। जब शॉप पे आप चले जाएं वहाँ पे अव्वल आखिर 11 बार दुरूद व सलाम पढ़ के 11 बार सूरह इखलास कुल हु वल्लाह पढ़ें। अल्लाह करीम आपको बरकतें अता फरमाए, आपके कारोबार में बरकतें अता फरमाए, और जो किराने की आपकी दुकान है खूब चलेगी इंशाअल्लाह ताला। बिल्कुल ठीक है नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा जो कि आप लोगों के मसाइल हल करने के लिए आपके सामने पेश किया जाता है, इसके साथ साथ एक और सहूलत आप लोगों के लिए अरेंज की गई है। आप तमाम लोगों को बताती चलूँ कि आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर फ़ोन नंबर्स आ रहे हैं। ये नंबर्स अरशद हुसैन गर्देजी साहब के हैं। इन फ़ोन नंबर्स को आप नोट कर सकते हैं, मोबाइल की मदद से तस्वीर उतार सकते हैं, और फ़ोन करके इन पर आप अपना कुर्बानी के जानवर और कुर्बानी के हवाले से बुकिंग करा सकते हैं। वो लोग जो ऑनलाइन अपनी बुकिंग करवाना चाहते हैं, उनके लिए वेबसाइट है जो कि शाजी ऑनलाइन के नाम से है। इस पर आप अपनी बुकिंग करा सकते हैं कुर्बानी के जानवर की। वो तमाम लोग जो ये चाहते हैं कि उनका कुर्बानी का जानवर उनके घर डिलीवर कर दिया जाए, ये नहीं हो सकता। अलबत्ता कुर्बानी के जानवर को ज़बाह करने के बाद गोश्त आपके घर डिलीवर कर दिया जाएगा, जिसके 1000 रुपये कैरेज चार्जेस होंगे जो अलग से आपको पे करने होंगे। वो तमाम लोग जो ये चाहते हैं कि अपने कुर्बानी के जानवर को ज़बा होते हुए देखना चाहते हैं, वो बिल्कुल देख सकते हैं, लाइव देख सकते हैं। खुद आके देखना चाहते हैं, खुद आके भी देख सकते हैं। लेकिन ये सारी की सारी जो सहूलत है, ये लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के लिए, जिनका ताल्लुक़ लाहौर शहर से है, वो इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। 10,000, 12,000, 14,000, 16,000 और फिर 18,000 तक हिस्सा भी आप लोग बड़े जानवर में डाल सकते हैं। जो लोग छोटा जानवर करना चाहते हैं, जिसमें बकरा आ जाता है, दुम्बा आ जाता है, चतरा आ जाता है, वो छोटा जानवर भी बिल्कुल ले सकते हैं। और ये सारी की सारी सहूलत सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की आसानी के लिए डिज़ाइन की गई है। आप लोगों को बताते चलें कि जामिया बरकातुल उलूम और कोहिनूर टीवी ने कुर्बानी आपके लिए मज़ीद आसान बना दी है। जो लोग ये चाहते हैं कि उनका गोश्त वहीं पे तकसीम कर दिया जाए, और वो देखना भी चाहते हैं कि गोश्त किस तरह से और किन लोगों को तकसीम किया जा रहा है, तो वो देख भी सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको ये तमाम चीज़ें बुकिंग करवाने के बाद तय करनी है, बतानी है, और ये सारी की सारी सहूलत आप लोगों के लिए है। नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। अलामा साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका। पीर वकास खालिद साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आप दुआ करवा दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिही व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। या रब्बल आलमीन, जितने कॉलर्स प्रोग्राम का हिस्सा बने, मेरे मौला तमाम के मसाइल को हल फरमा दे। मेरे मौला जो कारोबारी हवाले से परेशान हैं, उन सबको रिज़्क़ करीम वसी अता फरमा। मेरे मौला जो रूहानी जिस्मानी अमराज का शिकार है, सबको सेहत
तंदुरुस्ती अता फरमा। मेरे मौला जिन्हें औलाद की तमन्ना है उनको औलाद अता फरमा, जिनको औलाद अता फरमाई है मेरे मौला सबकी औलादों को अपने वालिदैन का सही मानों में फरमा बरदार बना। या रब्बल आलमीन हम सब की खताओं को मुआफ़ फरमा दे, हमारी लग़ज़ियों को मेरे मौला मुआफ़ फरमा दे। या रब्बल आलमीन तंग दस्ती का खात्मा फरमा, सबको खुशहाली अता फरमा। हमारे साथ जो जो दुनिया भर के नाज़रीन दुआ में शामिल है मेरे मौला, जो भी उनके दिल में हाजात हैं सही मानों में मेरे मौला उन तमाम की हाजात को पूरा फरमा दे। घर में मेरे मौला सुकून अता फरमा, जो घरेलू नाचाकियों नाइत्तिफाकियों उलझनों का शिकार हैं सबके घरों में मेरे मौला सुकून अता फरमा, खैर अता फरमा, सबको आसूदगी अता फरमा, दिली राहत अता फरमा, इत्मीनान क़ल्ब अता फरमा। या रब्बल आलमीन जो भी बीमार हैं उन तमाम बीमारों को सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा। कोहिनूर टीवी के चेयरमैन साहब के दोस्त मोहम्मद अरशद साहब की बेटी इकरा जो मलेशिया में ज़ेर तालीम है, बीमार है मेरे मौला, हमारी उस बहन को मुकम्मल शिफा अता फरमा। और भी दुनिया भर में मेरे मौला जो भी दुआ में शामिल हैं, जिनके छोटे बड़े जो भी किसी भी मर्ज़ में मेरे मौला मुब्तला हैं, सबको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा, सबकी खैर फरमा। या रब्बल आलमीन जो जो इस्तिखारा प्रोग्राम में शामिल होते हैं कॉल्स के ज़रिए ख़त के ज़रिए मेरे मौला उन तमाम दुखी माओं बहनों को मेरे मौला सुख अता फरमा, सबकी मेरे मौला आसानियाँ पैदा फरमा, सबकी मौला हाजात को पूरा फरमा। या रब्बल आलमीन हम सब की ज़िंदगी इस्लाम पे गुजरे, हम सब की मौत ईमान पे आए। इलाही बहक़ बनी फ़ातिमा के बर क़ौल ईमा कुनी ख़ातिमा गर्दावत अमरद कुनी बर कबूल मनो दस्तो दामान आले रसूल। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।